नमस्कार, आदाब। सरहद के दो रुख के शुमारे में आप सभी नाजरीन का इस्तकबाल है। आइए सबसे पहले एक नजर डालते हैं आज के शुमारे की सुर्खियों पर। पहलगाम दहशतगर्दाना हमले की पहली बरसी पर जिला वतन लीडर सेंगे सेरिंग ने पाकिस्तान की दहशतगर्दाना पॉलिसीज की शदीद अल्फाज में की मजम्मत। फूड डिपार्टमेंट की जानिब से टैक्स नोटिफिकेशन के खिलाफ पाकिस्तानी मकबूजा गिलगित बल्तिस्तान के कारोबारियों का ऐलान एहतजाज। और पहलगाम टेरर अटैक की बरसी पर पाकिस्तान को करारा जवाब देते हुए अवाम ने पेश की खराजे अकीदत। वादी में रिकॉर्ड तोड़ तादाद में सयाहों की आमद जारी। पहलगाम दहशतगर्दाना हमले को एक बरस बीत गया है। पाकिस्तान की जानिब से की गई कायराना हरकत को लेकर पूरी दुनिया में गमो गुस्से की लहर साफ देखी जा सकती है। इस मौके पर पाकिस्तानी मकबूजा गिलगित बल्तिस्तान के जिला वतन लीडर सेंगे सेरिंग ने शहीदों को खराजे अकीदत पेश करते हुए पाकिस्तान की सख्त अल्फाज में मजम्मत की। उन्होंने वाजे किया है कि पाकिस्तान की फौज दहशतगर्दाना पॉलिसियों को बढ़ावा देती रही है और इंटरनेशनल रिपोर्ट्स में भी इस बात की तस्दीक सबके सामने आई है। इसके साथ ही इंटरनेशनल कम्युनिटी से मांग की गई है कि पाकिस्तान को FATF की ब्लैक लिस्ट में शामिल किया जाए ताकि दहशतगर्दी का पूरी तरह से खात्मा किया जा सके। मजीद तफसील हमारी इस रिपोर्ट में। पहलगाम के दहशतगर्दाना हमले की पहली बरसी पर मुल्क के लोगों ने पाकिस्तान के खिलाफ गम और गुस्से का इजहार किया। इनके साथ दुनिया भर के लोगों ने हमले में मारे गए मासूम शहरियों के साथ खिराजे अकीदत पेश की और इनके लवाहिकीन के साथ यकजहती का इजहार किया। इस सिमत में पाकिस्तानी मकबूजा गिलगित बल्तिस्तान के कौम परस्त रहनुमा सेंगे सेरिंग ने भी खिराजे अकीदत पेश करते हुए पाकिस्तान के खिलाफ आवाज बुलंद की। पहलगाम में जो टेररिस्ट अटैक हुआ उसकी एनिवर्सरी पे हम पाकिस्तान की मजम्मत करते हैं। हम इंडिया की जो फैमिलीज़ हैं जिन्होंने अपने रिश्तेदार और प्यारे खोए उस टेररिस्ट अटैक में, हम उनके साथ खड़े हैं, कंडोलेंस पेश करते हैं। हम पाकिस्तान की मजम्मत करते हैं। पाकिस्तान टेररिस्ट एक्टिविटी कभी भी नहीं छोड़ेगा, क्योंकि पाकिस्तान की जो आर्मी है वो ख़ुद एक टेररिस्ट आर्मी है और ये टेररिस्ट आर्मी जो है वो मुल्क के अंदर हज़ारों की तादाद में जो मदरसे हैं उनके अंदर वो इन टेररिस्ट को पालती है। पहलगाम हमले से पूरी दुनिया को एक बात वाज़ेह हो गई है कि पाकिस्तान कभी भी दहशतगर्दाना पॉलिसीज को नहीं छोड़ेगा, क्योंकि इसकी फौज खुद एक टेररिस्ट आर्मी के तौर पर काम करती आई है। पाकिस्तान में मौजूद हजारों मदरसे एक टेरर नेटवर्क के तौर पर काम करते हैं, जिनमें दहशतगर्दों को पनाह और दहशतगर्दाना तरबियत दी जाती है, जिसे जड़ से खत्म करने की जरूरत है। ऐसे में सेंगे सेरिंग का साफ मौक़िफ़ है कि पाकिस्तान की फौज अपनी दहशतगर्दी की पॉलिसी में तब्दीली नहीं करेगी और ये मदरसे लगातार इसी मकसद के लिए इस्तेमाल होते रहेंगे। मैं समझता हूँ कि ये जो आर्मी है ये एक टेररिस्ट आर्मी है। इस वजह से ये अपनी पॉलिसी कभी भी तब्दील नहीं करेगी, ये उन तमाम मदरसों को चलाती रहेगी। साल 2026 में आई एक रिपोर्ट से इस बात का खुलासा हो जाता है कि पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों, खास तौर से इसके काबिज इलाकों में दहशतगर्दाना सरगर्मियों में इजाफा हुआ है। मरकजी मुस्लिम लीग के नाम पर लश्कर तैयबा को रैलियां निकालने, चंदा खैरात जमा करने और नौजवानों को बतौर दहशतगर्द भर्ती करने की खुली इजाज़त दी जा रही है। इसके अलावा लश्कर तैयबा को दोबारा से मजबूत किया जा रहा है, जबकि जैश मोहम्मद ने जमातुल मोमिनात के नाम से खवातीन विंग की शुरुआत की है। ऐसे में पाकिस्तान को फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स यानी FATF की ब्लैक लिस्ट में शामिल करने की जोरदार तरीके से मांग उठाई जा रही है, ताकि पाकिस्तान में टेररिज्म और टेरर इंफ्रास्ट्रक्चर को नेस्त नाबूद किया जा सके। 2026 में जो अमेरिकन कांग्रेशनल रिसर्च रिपोर्ट आई है, उनकी स्टडी की,
उसने कहा है कि पाकिस्तान ने पहले से ज़्यादा जो टेररिस्ट एक्टिविटीज़ हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई हैं। पूरे मुल्क में मरकज़ी मुस्लिम लीग के नाम पर लश्कर तैयबा को रैलीज़ निकालने और चंदा इकट्ठा करने की इजाज़त है, रिक्रूटमेंट करने की इजाज़त है। उसके अलावा बलूचिस्तान में, बांग्लादेश में और अफ़गानिस्तान में लश्कर तैयबा को दोबारा से जो है ना वो मुकम्मल तौर पर रिवाइव किया जा रहा है, रिसर्फेस हो रहा है, रिबाउंड हो रहा है। जैश ए मोहम्मद है, उसने अपने जो ख़वातीन के विंग हैं जमातुल मोमिनात के नाम से वो शुरू कर दिए हैं। तो ये सारी जो एक्टिविटीज़ हैं उनके सबूत इंटरनेशनल कम्युनिटी के सामने हैं और हम मुतालबा करते हैं कि पाकिस्तान को FATF की जो है ना ब्लैक लिस्ट में डाला जाए। गुज़िश्ता बरस पहलगाम के बैसरन वैली में पाकिस्तान ने दहशतगर्दाना हमले के जरिए न सिर्फ इंसानियत के खिलाफ जुर्म किया था, बल्कि भारत और यहाँ रहने वालों के ज़हन पर गहरी चोट पहुँचाने की कोशिश की थी, जिसमें उसे नाकामी ही हासिल हुई थी। आज जबकि इस कायराना हमले को 1 साल से ज़्यादा का वक्त बीत चुका है, आज भारत के साथ दुनिया के हिस्सों से लोगों की हिमायत हासिल है। आखिर में इस बात पर जोर देने की ज़रूरत है कि पाकिस्तान हामी दहशतगर्दी के खिलाफ जद्दोजहद में पूरी दुनिया एक साथ मिलकर ठोस कदम उठाए, जिससे आने वाली नस्लों को महफूज मुस्तकबिल दिया जा सके। सेंगे सेरिंग ने पाकिस्तान का असली चेहरा सबके सामने जाहिर कर दिया। बहरहाल अब बात करते हैं जम्मू कश्मीर की। गुज़िश्ता साल पहलगाम में पाकिस्तान ने दहशतगर्दाना हमले को अंजाम दिया था, जिसका ऑपरेशन सिंदूर के जरिए भारतीय अफवाज ने पाकिस्तान को मुंह तोड़ जवाब दिया था। आज पाकिस्तान के इस कायराना हमले को 1 साल से भी ज्यादा वक्त गुजर गया है और पहलगाम के बेसरन वैली से हुबल वतनी अमन और पाकिस्तान की दहशतगर्दाना पॉलिसी की मुखालफत देखने को मिल रही है। यहाँ पर पहले के मुकाबले अवाम की हिफाजत के कड़े इंतजामात किए गए हैं। इसके चलते यहाँ आने वाले सयाह न सिर्फ मुतमईन नजर आ रहे हैं, बल्कि दूसरों को भी बिना खौफ के यहाँ आने का पैगाम दे रहे हैं, जो कि इस बात का जीता जागता सबूत है कि पाकिस्तान यहाँ पर मुनाफरत का जहर फैलाने की कितनी भी कोशिश कर ले, यहाँ पर अवाम की आपसी यकजहती के चलते पाकिस्तान को हर बार नाकामी ही मिलेगी। बरसों से भारत दुनिया भर में अमनो आष्टी, बाहमी यकजहती और मजहबी रवादारी की मिसाल पेश करता आया है, लेकिन तारीख गवाह है कि जब भी किसी दुश्मन ने इस सरजमीन पर बुरी नजर डाली है, उसे हर बार मुंह तोड़ जवाब दिया गया है। गुज़िश्ता साल 22 अप्रैल को पाकिस्तान ने पहलगाम में एक दहशतगर्दाना हमला किया, जिसमें 26 मासूम अफराद जाँ बहक हो गए। इस होलनाक वाक़े की पूरी दुनिया ने शदीद मजम्मत की। अब जबकि इस वाक़े को 1 साल मुकम्मल हो चुका है, पाकिस्तान के नापाक अज़ाइम मुकम्मल तौर पर नाकाम साबित हुए हैं। आज जम्मू कश्मीर में हालात पुरअमन हैं, जिनका अंदाज़ा यहाँ आने वाले सयाहों की रिकॉर्ड तादाद से लगाया जा सकता है। मेरी मैसेज ये रहेगी कि डरे ना, आए सब यहाँ पे, और कुछ भी ऐसा नहीं है यहाँ पे। अब बहुत ज़्यादा सिक्योरिटी है और सरकार बहुत अच्छे से ध्यान दे रही है यहाँ की हर चीज़ों पे। जब भी आए, लेकिन पहले यहाँ शहीद मार्ग पे ज़रूर आए। यहाँ पे आना हर किसी को चाहिए। हम लोग भी यहाँ पे आए हैं देखने और श्रद्धांजलि देने आए हैं, और इट्स अ वेरी प्राउड मूवमेंट टू सी दैट नेम्स आर आल्सो देयर, सो इट्स वेरी नाइस। ये जो हादसा हुआ था उसकी याद में जो सरकार ने ये स्मारक बनाया है, ये डेफिनेटली एक बहुत अच्छा कदम है। ये इसको ये करता है कि कितना यहाँ की जो सरकार है वो टूरिस्ट के प्रति, भारतीयों के प्रति एज अ होल बहुत सेंसिटिव है। उनने ऐसा नहीं कि वो एक एपिसोड हुआ और उसको भूल गए हैं, उसको प्रॉपर उनने एड्रेस किया है। वादी का रुख करने वाले सयाहों को इस बात का पूरा यकीन है कि यहाँ के मुख्तलिफ मकामात पर उनकी हिफाजत के हवाले से किसी किस्म की तशवीश की ज़रूरत नहीं। अवामी तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने के लिए तमाम ज़रूरी एहतियाती इक़दामात किए जा रहे हैं। काबिल ज़िक्र बात यह है कि यहाँ आने वाले मेहमानों को हिफाजती अमले के साथ साथ मकामी लोगों का भरपूर तामुन भी हासिल होता है। यही वजह है कि सयाह न सिर्फ हिफाजत के पुख्ता इंतजामात से मुतमईन हैं,
बल्कि मुल्क के दीगर हिस्सों के लोगों को भी यहाँ की खूबसूरती से लुत्फ अंदोज होने का पैगाम दे रहे हैं। यहाँ पे आने से पहले मन में कुछ एक कसक रह रही थी कि एक दिक्कत सी थी, यहाँ पे कुछ सेफ्टी होगी या नहीं होगी, आने से पहले थोड़ा डर था। लेकिन मुझे यहाँ पे आए हुए 3-4 दिन हो चुके हैं, तो मेरे दिमाग में जो कुछ एक डर बसा था वो कुछ भी नहीं है अभी। तो मैं यहाँ पे बहुत घुल मिल गया उन पब्लिक के साथ, तो यहाँ पे बहुत ही अच्छा लग रहा है। तो यहाँ पे एक पहले से अपनापन था और अभी ज़्यादा अपनापन लग रहा है। सिक्योरिटी के लिहाज से जम्मू कश्मीर खासतौर पर वादी में पहले से भी ज्यादा मजबूत इंतजामात किए गए हैं। पुलिस महकमे की जानिब से शोबे सयाह से वाबस्ता होने वालों, टैक्सी ड्राइवर्स और होटल स्टाफ को QR कोड्स फराहम किए गए हैं, जिनसे सयाहों की हिफाजत को यकीनी बनाने में मदद मिलेगी। जगह जगह पुलिस नाके और सख्त निगरानी के जरिए किसी भी सिक्योरिटी ब्रीच की गुंजाइश को खत्म किया जा रहा है। इन तमाम इक़दामात में ज़िला इंतज़ामिया का किरदार निहायत अहम रहा है। जो QR कोड्स यहाँ पर लोगों को मुयस्सर किए गए हैं पुलिस डिपार्टमेंट की तरफ से, अगर पोनी वालाज की बात करेंगे, टैक्सी ऑपरेटर्स की बात करेंगे, होटल स्टाफ की बात करेंगे, हर किसी को QR कोड दिया गया है। एक अच्छा कदम लिया गया है जिससे सिक्योरिटी ब्रीच का कोई खतरा ही नहीं है। अब जब कश्मीर में टूरिस्ट आता है तो एक ना वो अलग सी रौनक छाई जाती है, तो काफ़ी अच्छा लगता है, काफ़ी मतलब खूबसूरत कश्मीर लगता है। तो हम तहे दिल से वेलकम करते हैं टूरिस्ट को, आ जाए, कश्मीर का नज़ारा ले। कश्मीर अच्छी जगह है, ये जन्नत कश्मीर है, हिंदुस्तान का ताज है ये, तो हम वेलकम करते हैं। जब जम्मू कश्मीर में सयाहों की आमद बढ़ती है तो वादी में एक मुनफरिद रौनक देखने को मिलती है। यहाँ की दिलकश खूबसूरती और पुरअमन फ़ज़ा हर आने वाले सयाह का दिल जीत लेती है। ऐसे में पूरे मुल्क के अवाम मुत्तहिद होकर ये पैगाम दे रहे हैं कि पाकिस्तान चाहे कितनी ही कोशिशें कर ले, वो लोगों की यकजहती और मुल्क की सालमियत को मुतासिर नहीं कर सकता और इसे हर बार नाकामी का सामना ही करना पड़ेगा। मौजूदा दौर सोशल मीडिया का दौर है। आजकल खबरों को जानने, अपनी राय रखने और खबरों के तबादले ख्याल में माइक्रो ब्लॉगिंग साइट एक्स का बढ़ चढ़कर इस्तेमाल हो रहा है। तो आइए एक नजर डालते हैं कुछ अहम पोस्ट पर। फातिमा डार ने एक्स पर पोस्ट किया है कि पाकिस्तानी मकबूजा गिलगित बल्तिस्तान सिपैक जैसे प्रोजेक्ट का सेंट्रल पॉइंट है। इसी वजह से इस इलाके को मुस्तकबिल में माली तरक्की का एक अहम हिस्सा बताया जाता है। हालांकि जब इन दावों की बारीकी से जांच की जाती है तो वादों और जमीनी हकीकत के बीच फर्क साफ दिखाई देता है। मुस्तफ़ा शरीफ ने एक्स पर पोस्ट किया है कि पाकिस्तानी मकबूजा गिलगित बल्तिस्तान में शिया मुसलमानों को सोची समझे हिकमत अमली के जरिए निशाना बनाया जा रहा है। इन्हें घर से बेदखल किया जा रहा है। बेगुनाह अवाम इंसाफ की मांग कर रहे हैं। इस पर दुनिया कब कार्रवाई करेगी? लोक भवन जम्मू कश्मीर ने एक्स पर पोस्ट किया है कि लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने सरहदी जिला राजौरी में डॉक्टर राजकुमार थापा मेमोरियल म्यूजियम और लाइब्रेरी का इफ्तिताह किया। ऑफिस ऑफ चीफ मिनिस्टर जम्मू कश्मीर ने एक्स पर पोस्ट किया है कि राजौरी में पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर को बढ़ावा देते हुए वजीर आला ने NH 144 ब्रिज को नौशेरा शहर से जोड़ने वाली सड़क को आवाम के नाम वक्फ किया। इसके साथ ही नौशेरा उप जिला अस्पताल को 100 बिस्तरों वाले अस्पताल में अपग्रेड किया। ये इक़दामात इलाके में सड़क राबिता और तिब्बी खिदमात को बेहतर बनाने की दिशा में काफी अहम तरीन साबित हो रहे हैं। श्रीनगर डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ने एक्स पर पोस्ट किया है कि DC श्रीनगर ने फ्लड कंट्रोल की तरकीबों को मजबूत करने के लिए INDFC प्रोजेक्टों के कामकाज का जायजा लिया। डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट जम्मू ने एक्स पर पोस्ट किया है कि जिला इंतजामिया ने जूनियर असिस्टेंट पोस्ट के लिए JNK SSB एंट्रेंस एग्जामिनेशन का कामयाबी के साथ एहतमाम किया गया। इसमें 25,000 से ज्यादा उम्मीदवारों के लिए 71 सेंटर्स पर मुकम्मल इंतजाम किए गए थे। जिंदा दिल कश्मीर ने एक्स पर पोस्ट किया है कि श्रीनगर में हरी पर्वत फोर्ट शानदार तरीके से मौजूद है। यहाँ तारीख की गूंज सुनाई देती है, अमन मौजूद है और हर नज़ारा जिंदा और जावेद नजर आता है। कुछ मकामात ऐसे होते हैं जहाँ पर आप सिर्फ घूमने नहीं जाते हैं बल्कि उसे आप रूह में महसूस करते हैं। अब वक्त हो चला है मुख्तसर खबरों पर नजर डालने का, जिसमें हम आपको दिखाएंगे सरहद के दोनों तरफ की छोटी बड़ी अहम खबरें।
پاکستانی مقبوضہ جموں کشمیر کے ترار کھال علاقے میں غیر اعلانیہ طویل وقت کی لوڈ شیڈنگ، انٹرنیٹ کی خراب سروسز اور ناقص کوالٹی کے آٹے کی دستیابی کے خلاف مقامی عوام نے سڑکوں پر اتر کر احتجاج کیا۔ زیر احتجاجیوں نے اپنے بنیادی حقوق کی بحالی کے لیے مختلف چوراہوں پر لامبند ہو کر حکومت کے خلاف زوردار نعرے بازی کی اور چکا جام ہڑتال کیا۔ مظاہرین کا صاف موقف تھا کہ اعلیٰ حکام کی جانب سے علاقے میں بنیادی سہولیات کا شدید بحران قائم ہے۔ اس کے لیے ذمہ دار افسران ہاتھ پر ہاتھ رکھے تماش بین بنے ہوئے ہیں۔ ناراض عوام نے حکومت سے مطالبہ کیا کہ فوری طور پر بجلی سپلائی بحال کی جائے، انٹرنیٹ خدمات کو بہتر بنایا جائے اور عوام کو معیاری آٹا فراہم کیا جائے۔ احتجاجیوں نے خبردار کیا کہ اگر ان کے جائز مطالبات جلد پورے نہیں کیے گئے تو احتجاج کا دائرہ اور وسیع کیا جائے گا۔ نشہ مکت بھارت ابھیان کے تحت سرحدی ضلع پنچ کے اسپورٹس اسٹیڈیم میں PPL کرکٹ ٹورنامنٹ کا اہتمام کیا گیا۔ فائنل مقابلے کے دوران کھلاڑیوں نے شاندار کھیل کا مظاہرہ کیا اور اس موقع پر کرکٹ شائقین بڑی تعداد موجود رہے۔ انتظامیہ کے مطابق اس ٹورنامنٹ کا مقصد نوجوانوں کو کھیلوں کی طرف مائل کرنا اور انہیں نشے جیسی برائیوں سے دور رکھنا تھا۔ فائنل مقابلے کے بعد کامیاب ٹیم کو انعامات سے نوازا گیا، جبکہ ٹورنامنٹ آرگنائزر نے اس طرح کی سرگرمیوں کو مستقبل میں بھی جاری رکھنے کے عزم کا اظہار کیا۔ پاکستانی مقبوضہ گلگت بلتستان میں فوڈ ڈپارٹمنٹ کے نئے ٹیکس نوٹیفیکیشن کے خلاف تجارتی برادری کھل کر میدان میں آ گئی ہے۔ کاروباریوں نے اس فیصلے کو غیر قانونی قرار دیتے ہوئے سرے سے مسترد کر دیا ہے اور سخت احتجاج کا اعلان کیا ہے۔ ان کا صاف موقف ہے کہ نااہل حکومت کی جانب سے پہلے سے مہنگائی اور بے روزگاری کی مار جھیل رہی عوام پر نئے ٹیکس کا نوٹیفیکیشن ظلم و زیادتی کے برابر ہے۔ تجارتی برادری نے لاپرواہ اعلیٰ حکام کو خبردار کیا ہے کہ اگر یہ فیصلہ واپس نہیں لیا گیا تو معاملہ عدالت تک لے جایا جائے گا اور زوردار احتجاجی مظاہرہ کیا جائے گا۔ مزید تفصیل ہماری اس رپورٹ میں۔ برسا برس سے پاکستانی مقبوضہ گلگت بلتستان حکومت عوام سے نارواں سلوک برتتی آئی ہے۔ اس کی مثال یہاں پر فوڈ ڈپارٹمنٹ کی جانب سے جاری کیے گئے نئے ٹیکس نوٹیفیکیشن سے یقینی ہوتی ہوئی صاف دیکھی جا سکتی ہے۔ محکمے کے اعلیٰ افسران کے منمانے فیصلے کے خلاف تاجر برادری نے سخت رد عمل کا اظہار کیا۔ تمام تاجر برادری اور مختلف وارڈز کے ممبرز کے ساتھ ایک اہم میٹنگ کے بعد یہ متفق فیصلہ کیا گیا کہ اس غیر قانونی ٹیکس نفاذ کو سرے سے مسترد کیا جائے۔ ہم تاجر برادری سے اور تمام وارڈ کے صدور سے میٹنگ کے بعد یہ فیصلہ کیا گیا کہ گلگت میں جو فوڈ ڈپارٹمنٹ کی طرف سے جو ٹیکس نفاذ کا جو نوٹیفیکیشن جاری ہوا ہے اس کو ہم سب مل کے مسرت کرتے ہیں۔ یہاں پہ پہلے سے غربت ہے اور گلگت میں کوئی کاروبار نہیں ہے تیل، اور اس کی وجہ سے آلریڈی پہلے سے عوام پریشان ہے۔ اب اسے حکومتی نااہلی نہیں تو اور کیا کہا جائے۔ 7 دہائیاں بیت جانے کے بعد بھی پاکستانی مقبوضہ گلگت بلتستان میں لوگوں کے پاس نہ تو ملازمت کے مواقع ہیں اور نہ ہی تجارت اور کاروبار کرنے کے امکان۔ یہاں کے مختلف علاقوں میں پہلے ہی غربت اور بے روزگاری اپنے عروج پر ہے، جبکہ کاروبار کی صورتحال بھی نہایت خراب ہے۔ ایسے میں نئے ٹیکس کا نفاذ عوام پر مزید بوجھ ڈالنے کے مترادف ہے، جو اب عوام کو بالکل ہی ناقابل برداشت ہے۔ ظاہر سی بات ہے، تندور والے کے اوپر ٹیکس لگائیں گے یا دیگر اشیاء خدمات والوں کے اوپر ٹیکس لگائیں گے تو وہی پیسے وہ عوام سے لیں گے۔ اس طرح ہوٹلوں میں کھانا کھائیں گے تو وہی پیسے پھر ٹیکس کے مد میں عوام سے لیں گے، تو یہ عوام کے اوپر ہم ظلم ہونا قبول نہیں کرتے ہیں۔ ہم اس چیز کو متفقہ مسترد کرتے ہیں۔ حکومت سے ناراض عوام نے اس بات پر تشویش کا اظہار کیا کہ اگر تندور والوں یا پھر دیگر اشیائے خوردنوش پر اسی طرح سے منمانے ٹیکس لگائے جاتے ہیں
تو اس کا سیدھا اثر عام لوگوں کی جیب پر پڑے گا۔ ہوٹلز اور کھانا پینا سے متعلق تمام چیزوں کی قیمتوں میں بے حساب اضافہ ہوگا۔ ان کا بوجھ آخر میں عوام کو ہی اٹھانا پڑے گا۔ ایسے میں یہ بہت ضروری ہے کہ حکومت عوام کی پریشانیوں کو سمجھتے ہوئے ٹیکس کو واپس لینے کے لیے اقدام اٹھائے۔ جس ترتیب سے یہ امپلیمنٹ کرانے کی کوشش کر رہے ہیں اس انداز میں ہم ان کے خلاف انشاءاللہ قانونی کارروائی بھی کریں گے اور ان کو کورٹ میں لے جائیں گے۔ اور اس کے علاوہ جس ترتیب سے آج تک انہوں نے تاجر برادری کو زد و کوب کیا ہے، تنگ کیا ہے، ان کا جو ہے ان کے ساتھ بدتمیزی کی ہے، اس کے خلاف بھی انشاءاللہ ہم شدید قسم کا احتجاج کریں گے۔ ایسا یہاں پر اکثر ہوتا آیا ہے کہ تاجر رہنماؤں کو حکومت کی جانب سے ان کے ساتھ ناجائز رویہ اپنایا گیا ہے، جس میں انہیں تنگ کرنا اور بدتمیزی کرنا شامل ہے۔ سوست ڈرائی پورٹ پر ایک طویل وقت تک تاجر اور کاروباریوں نے حکومت مخالف احتجاج مظاہرہ کیا تھا۔ ایسے میں انہوں نے سخت احتجاج کی دھمکی دیتے ہوئے کہا کہ اگر ان کے مطالبات کو نظر انداز کیا گیا تو وہ شدید احتجاجی تحریک شروع کریں گے۔ پاکستانی مقبوضہ گلگت بلتستان میں کاروباریوں کی مشکلات دیکھنے کے بعد ایک بار پھر سے بات کرتے ہیں جموں کشمیر کی۔ یہاں عوام کی ترقی اور بہتری کے کئی ٹھوس اقدامات کیے جاتے رہے ہیں، خاص طور پر سرحد کے قریب دیہی علاقوں کے لوگوں کے لیے مختلف اہم ترین منصوبوں کو پورا شدومت کے ساتھ عمل کیا جا رہا ہے۔ اس سمت میں لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا کی جانب سے راجوری میں بارڈر ایریا ڈیولپمنٹ پروگرام کے تحت مختلف عوامی منصوبوں کا افتتاح کیا گیا۔ وائبرنٹ ولیج پروگرام کے ماتحت مقامی عوام کی بہتری کو یقینی بنانے کے کئی ترقیاتی منصوبوں کی شروعات کی گئی ہے۔ اس کا مقصد مختلف دیہی علاقوں کی تعمیر و ترقی کو نئی رفتار دینا ہے۔ مزید تفصیل ہماری اس رپورٹ میں۔ جموں کشمیر حکومت کی ہمیشہ یہ کوشش رہی ہے کہ سرحد کے قریب واقع دور دراز دیہی علاقوں میں لوگوں کو تمام اہم سہولیات فراہم کی جائیں۔ اسی سمت میں سرحدی ضلع راجوری کے نوشہرہ سب ڈویژن میں لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا نے وائبرنٹ ولیج پروگرام کے تحت بارڈر ایریا ڈیولپمنٹ پروگرام کے مختلف ترقیاتی منصوبوں کا افتتاح کیا۔ سریا گاؤں میں افتتاحی پروگرام کی صدارت کرتے ہوئے ایل جی منوج سنہا نے واضح کیا کہ ان منصوبوں کی بدولت سرحدی دیہی علاقوں میں لوگوں کی زندگیوں میں معیاری تبدیلیاں آئیں گی اور ان میں ایک نئی امید اور اعتماد پیدا ہوگا۔ یہاں بالکل زیرو لائن ایل او سی پر سریا جھنگڑ کے علاقے میں انہوں نے دورہ کیا ہے۔ پردھان منتری مودی صاحب دوارا جو وائبرنٹ ولیج یوجنا کے تحت بڑے پیمانے پر بارڈر کے ایل او سی کے نزدیک کے ان گاؤں میں ڈیولپمنٹ کے کام چل رہے ہیں۔ پردھان منتری مودی صاحب نے وائبرنٹ ولیج کا جو نیا پروگرام چلایا ہے، اس کے تحت سیماورتی چھیتر جو ایل او سیز اور انترراشٹریہ بارڈرز ہیں، وہاں بڑے پیمانے پر ڈیولپمنٹ کے کام اسپیشل فنڈز کے تحت شروع کیے گئے ہیں۔ اسی سکیم میں وائبرنٹ ولیج سکیم میں جموں کشمیر کے نوشہرہ کا سریا گاؤں کو بھی اڈاپٹ کیا گیا ہے۔ خود ایل جی صاحب یہاں پہنچے اور یہاں کے لوگوں سے انہوں نے ملاقات کی اور انہوں نے بڑے پیمانے پر اعلان کیے ہیں کہ بارڈر کے ایریے کی ڈیولپمنٹ ہوگی۔ سرحدی علاقوں میں عوام کی زندگی جموں کشمیر کے دیگر علاقوں سے کافی مختلف ہے اور ان کی ضروریات بھی الگ نوعیت کی ہیں۔ تاہم حکومت کی اولین ترجیح ان علاقوں میں رہنے والے لوگوں کو تمام سہولیات فراہم کرنا ہے۔ اس بات کی تصدیق راجوری کے اس دور دراز دیہی علاقوں میں منعقدہ پروگرام سے ہوتی ہے، جہاں پانی کے تحفظ سے متعلق منصوبوں، کھیل کے میدانوں کی تعمیر اور کامن سروس سینٹر جیسے اہم پروجیکٹس کا آغاز کیا گیا۔
ان منصوبوں کے ذریعے مقامی عوام کو روزمرہ سہولیات کے حصول میں آسانی ہوگی۔ یہ جو ہمارے جیون کا ہی نہیں بلکہ یہ آزاد ہندوستان کے اتہاس میں یہ پہلی بار ہو رہا ہے کہ یہاں پر 15 ڈپارٹمنٹ کے جو سیکرٹریز ہیں یہاں پر آئے، اور ایل جی صاحب خاص کر کے یہاں انہوں نے اس کو ہولڈ کیا۔ یہ وائبرنٹ ولیج کھمبا، یہ وہ ولیج ہے جہاں پر ہندوستان اور پاکستان کی دونوں سیمائیں آپس میں ملتی ہیں۔ راجوری کے اس مخصوص دیہی علاقے میں لوگوں کی ضروریات کو مد نظر رکھتے ہوئے کئی اہم منصوبوں پر عمل درآمد کا فیصلہ کیا گیا۔ ان میں جل سنچے جن بھاگیداری 2.0 منصوبے کے تحت پانی کی فراہمی، کھیلوں کے فروغ کے لیے میدانوں کی تیاری اور ہولسٹک ایگریکلچر ڈیولپمنٹ پروگرام، مشن یوتھ، مدرا یوجنا سمیت کئی اہم اسکیمیں شامل ہیں۔ حکومت کی کوشش ہے کہ سرحدی علاقوں میں رہنے والا ہر فرد ان سہولیات سے استفادہ کرے۔ یہ بارڈر ولیج ہے سریا وائبرنٹ ولیج فیز 2 کے تحت یہاں ایل جی صاحب کا جو پروگرام تھا بہت بڑھیا رہا۔ فیز 1 میں بھی انہوں نے کچھ جو ڈیولپمنٹ کہی تھی وہ لگ بھگ ہو گئی ہے۔ اب جو آنے والے دنوں میں بھی ہم امید کرتے ہیں کہ بڑے پروجیکٹ پر یہاں کام ہوگا۔ سرحدی علاقوں میں جاری ان ترقیاتی اقدامات کا مقصد صرف بنیادی سہولیات فراہم کرنا نہیں بلکہ ایک مضبوط اور خود کفیل معاشرہ تشکیل دینا بھی ہے۔ سڑک، بجلی، پانی، تعلیم اور ڈیجیٹل کنیکٹیوٹی جیسی سہولیات کی فراہمی سے جہاں لوگوں کی روزمرہ زندگی آسان ہو رہی ہے تو وہیں نوجوانوں کے لیے روزگار اور ترقی کے نئے مواقع بھی پیدا ہو رہے ہیں۔ ان منصوبوں کے ذریعے سرحدی اور دیہی علاقوں کو مرکزی دھارے سے جوڑنے کی کوششیں تیز ہو گئی ہیں، جن سے علاقائی ترقی کو نئی رفتار مل رہی ہے اور عوام میں بہتر مستقبل کی امید مزید مضبوط ہو رہی ہے۔ ناظرین، اس کے ساتھ ہی ہمیں دیجیے اجازت۔ اگلے ہفتے اسی روز اسی وقت پھر ہوگی ملاقات۔ تب تک کے لیے نمسکار، خدا حافظ۔ وہ ہے جو ڈر کو ڈراتے ہیں۔ ماؤنٹین ڈیو ڈر کے آگے، جب تھرل ٹو مچ ہو تو ہمت کم کیوں۔ ماؤنٹین ڈیو اب 20 میں 400 ml۔